वेलकम बैक। हुकूमत बनाना मकसद नहीं, दूध का दूध पानी का पानी भी चाहते हैं। कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ का पार्लिमानी बोर्ड के इजलास से खिताब। कहा मकरूह खेल खेलने वालों को आगे लाया गया, कोई इनसे पूछेगा बोगस मुकदमे क्यों बनाए। जस्टिस शौकत सिद्दीकी ने बताया, फैज हमीद ने आकर कहा 2 साल की मेहनत जाया हो जाएगी अगर नवाज शरीफ और मरियम को जेल से बाहर आने दिया। साकिब निसार की तो ऑडियो टेप मौजूद है जिसमें कह रहे हैं इनको अंदर डालना और इमरान को लाना है। एक खलंडरा लाया गया जिसे कुछ पता नहीं था, सबको जेल में डालने वाला देखो आज खुद कहाँ है। खलंडरा मुल्क पे आ गया या लाया गया, इसको मुल्क का कुछ पता ही नहीं है, इकोनॉमी का कुछ पता ही नहीं है। सबसे बड़ा स्कैंडल करप्शन का 190 मिलियन पाउंड बंद लिफाफा लहरा के कह रहे हैं वो लोग, इस बंद लिफाफे पे ही आप दस्तखत कर दे 8 अरब रुपए खा जाओगे कौम का। इल्जाम हम पे लगाते हो कि बेटे से तनख्वाह नहीं ली, सजाएं हमें दिलवाते हो। 7 साल के बाद इंसाफ मिल रहा है। हमारा मुतालबा ये नहीं इलेक्शन जीत के हुकूमत बनाए, बड़ी बड़ी गाड़ियों में बैठ के वज़ीर आज़म और वज़ीर आला बन के घूमते रहे। दूध का दूध और पानी का पानी भी चाहते हैं। कौम को बताएं कि डाका डाला किसने इस मुल्क में। उन्होंने बोगस मुकदमे बनाए हैं, कोई उनसे पूछेगा। जज बोल रहा है शौकत अजीज सिद्दीकी के मेरे पास जनरल फैज आया, हमारी तो 2 साल की मेहनत जाया हो जाएगी। नवाज शरीफ को और उसकी बेटी को अगर आपने जेल से बाहर आने दिया, खुद साकिब निसार की ऑडियो टेप है। हमने तो इनको अंदर रखना है और इमरान खान को लाना है। मखरू खेल खेलने वालों को हम आगे लेके आए। जेल में डालूंगा जी, तुम्हें जेल में डालूंगा, गले में पट्टा डाल के वज़ीर आज़म हाउस से खींच कर तुम्हें लेके आएंगे। धरनों में ये बात कर रहे थे और आज देखे खुद भी। नवाज शरीफ की गुफ्तगू झूठ और इल्जाम तराशी का मजमुआ है। तर्जुमान तहरीक इंसाफ ने रद्द-ए-अमल में कहा, मुजरिम को वापस लाकर खुसूसी मुआफी दिलाना भी अवाम की निगाह में बेगुनाह साबित ना कर सका। खुद को मजलूम कहने वाला मुजरिम आज तक दिफा में कोई रसीद या दस्तावेज अदालत में पेश ना कर सका। नवाज शरीफ और टब्बर की लूट मार के किस्से दिहाइयों से जबान ज़दे आम हैं। शहबाज शरीफ की नाअहल हुकूमत में मैशत को नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुंचाया गया। मुआशी नुकसान का एतराफ इनकी अपनी जमात के रहनुमा कर चुके हैं। कौम प्रोजेक्ट नवाज शरीफ मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर चुकी है। अवाम इसका अमली मुजाहरा 8 फरवरी को नून लीग की सियासत दफन करके करेगी। और साबिक वजीर खजाना शौकत तरीन ने सियासत को खैर बात कह दिया है। शौकत तरीन ने अपने एक बयान में कहा, पीटीआई और सेनेट से इस्तीफा दे रहा हूं। मुआशी हालात और सेहत की वजह से पिछले 2-2.5 साल से बहुत मुश्किल रही। अहले खाना और दोस्तों की मुशावरत के बाद सियासत छोड़ रहा हूं। शौकत तरीन 2008 से 2010 के दौरान पीपल्स पार्टी हुकूमत में वजीर खजाना रहे। 2021-22 में पीटीआई दौरे हुकूमत में दोबारा वजारत खजाना की जिम्मेदारी संभाली। शौकत तरीन दिसंबर 2021 में खैबर पख्तूनख्वा से सेनेटर मुंतखब हुए थे। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में शरीक मुलजमों के इश्तिहार लगा दिए गए। जुल्फी बुखारी, फरहत शहजादी, शहजाद अकबर समेत 6 शरीक मुलजमान के इश्तिहार जुडिशल कॉम्प्लेक्स में लगाए गए हैं। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद ने मुलजमों के घरों के बाहर भी इश्तिहार लगाने का हुक्म दिया है। मुलजमान के आबाई और रिहायशी इलाकों में इश्तिहार ऊंची आवाज में पढ़ने का हुक्म भी दिया गया है। मौलाना फजलुर रहमान की जिंदगी को खतरात हैं। निगरान वजीर दाखिला कहते हैं मौलाना से मुतालिक थ्रेट मौसूल हुए हैं। ख्वाहिश और कोशिश है इंतखाबात पुरअमन हो, किसी गैर मुल्की को यहाँ सियासत नहीं करने देंगे। इलेक्शन कमीशन की सिक्योरिटी की तमाम जरूरियात पूरी करेंगे। लीडरशिप है इलेक्शन के दिनों में पब्लिक में जाती है, उनका एक्सपोज होना जो है वो इटसेल्फ टेररिज्म के कॉन्टेक्स्ट में चैलेंज है। पॉलिटिकल लीडर्स को नहीं कहा जा सकता कि आप घर पे बैठे और ना वो एग्री होते हैं। पॉलिटिकल लीडरशिप को थ्रेट जरूर है। स्पेसिफिक थ्रेट किसी लीडर के हवाले से महासवाए मौलाना फजलुर रहमान साहब के हमें रिसीव हुआ है। जनरल थ्रेट पब्लिक रैलीज में जरूर है और हमारी कैपेसिटी है, हमारी विल है कि ये इलेक्शन पीसफुल हो। जो रिक्वायरमेंट इलेक्शन कमीशन की होगी पैरामिलिट्री फोर्सेज के हवाले से वी विल प्रोवाइड दैट। जिनके पास अफगान सिटीजन कार्ड है, जिसके पास UNHCR कार्ड है, रेफ्यूजी स्टेटस है, वो किसी किस्म की पॉलिटिकल एक्टिविटी में पाकिस्तान में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं। द टाइम इज कमिंग जब पाकिस्तान में सिर्फ पाकिस्तानी रहेंगे। हाँ, वो जरूर जो वीजा लेकर आएंगे जो इन्वेस्ट करना चाहते हैं। दहशतगर्दी के खतरात पहले भी थे, आज भी हैं, लेकिन इलेक्शन मुलतवी नहीं किए जा सकते। राना सनाउल्लाह कहते हैं बिलावल भुट्टो आजकल लेवल प्लेइंग फील्ड की बात कहते हैं। माजी में जो होता रहा है वो दुनिया को मालूम है। सबके साथ सीट एडजस्टमेंट के लिए तैयार हैं।
دہشت گردی کے خطرات تو ہیں، پہلے بھی تھے، لیکن اب ان کی وجہ سے الیکشن کو پوسٹ پون تو نہیں کیا جا سکتا. بلاول بھٹو زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ فلاں کی سیاست بھی نہیں کرتا، فلاں کی بھی نہیں کرتا. اس سے پہلے جو ہوتا رہا وہ ساری دنیا کو معلوم ہے. الیکشن الائنس پنجاب میں کسی سے نہیں کر رہے. سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے لیے ہمارے دروازے سب کے لیے کھلے ہیں. 10 دن کے اندر بالکل سب کو یہ واضح نظر آ جائے گا کہ پاکستان مسلم لیگ نون سویپ کر رہی ہے اور وہ جیتنے جا رہی ہے. سکھر کے قریب شاہ بیلو میں ڈاکوؤں کے کئی ٹھکانے جلا دیے گئے ہیں. صحافی جان مہر کے قاتلوں کی گرفتاری کے لیے پولیس کی جانب سے کارروائی کی گئی. ایس ایس پی عرفان سمو نے بتایا کارروائی کے دوران فائرنگ کا تبادلہ ہوا. ملزم اپنے ٹھکانے چھوڑ کر جنگل کی طرف بھاگ گئے. جنگل کے اطراف بھاری نفری تعینات کر دی گئی. کراچی سے موبائل چھیننے والوں کا 8 رکنی گروہ پکڑا گیا. موبائل فون کا IMEI نمبر تبدیل کر کے بیچتے تھے. ملزم جیولری شاپس لوٹنے کے بھی ماہر ہیں. اس بارے مزید بات کریں گے سلمان لودھی سے. سلمان بتائیے گا اس گرفتاری سے متعلق. دیکھیں لیاری کلاکوٹ کے علاقے سے ملزم عامر کو گرفتار کیا گیا جس نے انکشاف کیا وہ 300 سے زائد اسٹریٹ کرائم کی وارداتیں کر چکے ہیں. یہ گروہ کبھی 6 افراد پر مشتمل وارداتوں کے لیے نکلا کرتا تھا, کبھی 8 افراد تھے. زیادہ تر یہ موبائل فون چھینا کرتے تھے. اس کے ساتھ ہی انہوں نے 2 علاقوں میں جویلری شاپس میں بھی وارداتیں کی جن کی CCTV فوٹیجز بھی سامنے آئی ہیں جس میں ملزمان کو واردات کے بعد فرار ہوتے ہوئے بھی دیکھا گیا ہے. اس گروہ کے کچھ ساتھی سٹی پولیس, کچھ ساتھی دیگر. سلمان یہ گروہ مقامی ہے یا باہر سے آ کے وارداتیں کرتا تھا؟ دیکھیں گروہ کے کارندے صرف شام کے اوقات میں وارداتیں کرتے تھے, موبائل فون چھینتے تھے اور انہوں نے ہر موبائل فون کی کمپنی کے حوالے سے ریٹ بنا رکھے تھے. IMEI نمبر تبدیل کر کے اس کو دگنے داموں میں فروخت کر دیا کرتے تھے. لیاری کے افراد پر مشتمل یہ گینگ تھا جو صدر, کلفٹن اور سمیت مختلف نارتھ ناز آباد علاقوں میں وارداتیں کرتا تھا. زیادہ تر موبائل فون, لیکن انہوں نے کچھ 2 ماہ کے دوران کچھ اندازہ ہے کتنی وارداتیں کی ہیں, کتنے موبائل چھینے انہوں نے؟ دیکھیں جو ملزم گرفتار ہوئے اس نے تفتیش کے دوران 300 سے زائد وارداتوں کا انکشاف کیا ہے. یہ کہنا ہے SSP سٹی امجد حیات کا. ملزمان کے قبضے سے کئی لوٹے ہوئے موبائل فون اور دیگر سامان برآمد ہوا ہے. 8 رکنی گروہ کے 6 کارندے اب تک گرفتار ہو چکے ہیں. 2 کارندے اب فرار ہیں. پولیس حکام کہتے ہیں ان کی بھی گرفتاری کے لیے کوشش. سلمان ایک تو یہ بتائے کہ کتنے موبائل برآمد ہوئے, دوسرا کیا ان وارداتوں کے دوران ان کے ہاتھوں لوگ بھی قتل ہوئے, شہری بھی قتل ہوئے؟ دیکھیں پولیس حکام یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ وارداتوں کے دوران جب لوگ ان کو پکڑنے کی کوشش کرتے تھے تو یہ انہیں فائرنگ کر کے زخمی کر دیا کرتے تھے. پولیس کہتی ہے درجنوں موبائل فون تو ان کے قبضے سے برآمد ہوئے, لیکن زیادہ تر موبائل جو پہلے انہوں نے وارداتیں کی وہ مارکیٹوں میں انہوں نے فروخت کر دیے. اب پولیس کہتی ہے انہوں نے IMEI جس جگہوں سے چینج کرا کر مارکیٹوں میں فروخت کیے. سلمان ایک اور اہم سوال یہ بنتا ہے جن کو فروخت کیے گئے ہیں ان کو حراست میں لیا جا رہا ہے, ان کو ٹریس کیا جا رہا ہے؟ پولیس نے اب اس کیس پر کام کر دیا ہے کہ موبائل فون یہ لوگ کہاں سے چینج کراتے تھے اور کن کو فروخت کرتے تھے. اس حوالے سے تو اب تک کوئی گرفتاری عمل میں نہیں ہے. البتہ جو گروہ یہ واردات شہر بھر میں سرگرم تھا اس کو ٹریس کر لیا ہے. اب یہ کون سی مارکیٹوں میں لے کے جا کے یہ نمبر تبدیل کرا کے فروخت کرتے تھے ان کی گرفتاری کے لیے پولیس کہتی ہے کہ پلان تیار. تحقیقات جاری ہیں. 8 رکنی گروہ ہے جسے گرفتار کیا ہے کراچی سے موبائل چھیننے والا یہ گروہ. موبائل فون کا IMEI نمبر تبدیل کر کے یہ بیچتے تھے. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کہتے ہیں آج ظلم کا بیانیہ بنایا جا رہا ہے. سارے مظلوم پہلے ظالم کی قطار میں چل رہے تھے. پاکستان کے ہر شہری کو آزادی اظہار کا حق ہے. جو حکومت میں آتا ہے اسے آزادی رائے بری لگتی ہے. کراچی میں یونیورسٹی کے طلباء سے گفتگو میں گلگت بلتستان سے متعلق سوال پر کہا گلگت بلتستان پاکستان کا حصہ ہے اور رہے گا. إياك نعبد وإياك نستعين. I am from Gilgit-Baltistan, Ghazar Yasir. This is the social justice. Why we can't give on the social justice? ہم کہیں بھی freedom of speech نہیں ہے. میں آپ کے إياك نعبد کے ساتھ ہی سمجھ گیا تھا کہ مجھے جو ہے نا بڑی تیاری کے ساتھ جواب دینا ہے. ساتھ سے میرا إياك نستعين پہ دل میں زیادہ زور ہو گیا. میرے بھائی میری جان, گلگت بلتستان is part of Pakistan and inshallah it will remain part of Pakistan. آپ کو فریڈم آف ایکسپریشن بھی ہے. اتنے بڑے مجمع میں ملک کے وزیر اعظم کے سامنے جو آپ کے دل میں ہے آپ نے کہا ہے تو کسی نے اسٹائفل تو نہیں کیا. میں حکومت میں آتا ہوں تو مجھے اظہار رائے جو ہے نا وہ زہر لگتا ہے. اگر آپ کو دے دوں حکومت وہ زہر لگنا شروع ہو جاتی ہے. دس از پارٹ آف دا پرابلم. سارے مظلوم پہلے کچھ سالوں تک ظالم کی قطار میں چل رہے ہیں. الیکشن کمیشن نے تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی انتخابات کالعدم قرار دینے کی درخواستیں قابل سماعت قرار دے دیں. تحریک انصاف کو نوٹس جاری کرتے ہوئے سماعت
12 دسمبر تک ملتوی کر دی۔ الیکشن کمیشن کی نگرانی میں انٹرا پارٹی انتخابات دوبارہ کرانے کی استدعا مسترد کر دی گئی۔ پاکستان تحریک انصاف کے جو الیکشن ہے مکمل فراڈ تھے، یہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکروں سے دھوکہ ہوا ہے۔ پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن کالعدم قرار دینے کی درخواستیں قابل سماعت قرار۔ الیکشن کمیشن نے انٹرا پارٹی انتخابات دوبارہ کرانے کی استدعا مسترد کر دی۔ چیف الیکشن کمشنر کی سربراہی میں 5 رکنی کمیشن نے 14 درخواستوں پر سماعت کی۔ ممبر الیکشن کمیشن نے کہا الیکشن ایکٹ کا سیکشن 215 واضح ہے، دوبارہ الیکشن کو بھول جائیں۔ آئین یہ نہیں کہتا کہ ہم بار بار انتخابات کا حکم دیں۔ پہلے الیکشن کرانے کا موقع دیا تھا، اب نہیں کرائے تو اس کے اثرات ہوں گے۔ اکبر ایس بابر کے وکیل نے دلائل دیتے ہوئے کہا یہ کیسے الیکشنز تھے جہاں شیڈیول سمیت کچھ نہیں بتایا گیا، بند کمرے میں ایک شخص کو چیئرمین بنا دیا گیا۔ ممبر کمیشن نے ریمارکس دیے، اب اگر کوئی انتخابی مقابلے میں سامنے نہیں آیا تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ آپ کس حیثیت سے الیکشن لڑ رہے تھے؟ کیا آپ کی ممبرشپ ختم نہیں ہو چکی؟ وکیل نے بتایا میرے موکل کی رکنیت ختم نہیں ہوئی، عدالتی فیصلہ موجود ہے۔ وکیل راجہ طاہر عباسی اور راجہ حامد زمان نے کہا اشتہاری اور جیل میں قید لوگوں کو عہدے دے دیے گئے۔ چیف الیکشن کمشنر بولے ان کے کاغذات آئے ہیں، کمیشن ان کو دیکھ لے گا۔ کمیشن کے سامنے اکبر ایس بابر کی پی ٹی آئی آفس جانے کی ویڈیو چلائی گئی، جس پر ممبر کمیشن نے کہا ویڈیو کو قانون شہادت کے تحت ثبوت کے طور پر نہیں لے سکتے۔ کمیشن نے پی ٹی آئی کو نوٹس جاری کرتے ہوئے سماعت 12 دسمبر تک ملتوی کر دی۔ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید کہتے ہیں الیکشن نہ ہوئے پرانی تنخواہ پر کام کریں گے، سب کو ساتھ لے کر چلنا چاہتا ہوں۔ چلے کے بعد سے کوئی ٹویٹ نہیں کیا۔ سب کو ساتھ لے کر چلنا ہے، امن سے چلنا ہے۔ ادارے ہمارے ادارے ہیں اور ان کا احترام ملوز خاطر رکھنا ہے۔ میں صرف 2 حلقوں میں کینڈیڈیٹ ہوں جی، کل ہم دعات کے ساتھ یا 16 کو الیکشن شیڈیول جس دن آ گیا اس دن ہم الیکشن کمپین کی ابتدا کریں گے۔ چلے کے بعد میں نے ٹویٹ بھی کوئی نہیں کی، لیکن آج بھی چیف الیکشن کمشنر کا بیان ہے کہ 8 فروری کو الیکشن ہوں گے، اگر نہیں ہوں گے تو ہم اسی تنخواہ پہ کام کریں گے۔ بھٹو کیس سننا عدالت کا اچھا اقدام ہے، یہ کام بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا۔ سابق وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کہتے ہیں صرف نواز شریف نہیں 100 سے زائد لوگوں کو تاحیات نااہل کیا گیا۔ بہت اچھا ہو اگر سپریم کورٹ تاحیات نااہلی کے خلاف درخواست بھی مقرر کرے۔ سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ کو یہ کام بہت جلدی کرنا چاہیے تھا۔ یہ ریفرنس پینڈنگ ہے، آج 12 سال سے زیادہ عرصہ ہو چکا۔ اب یہ صرف میاں نواز شریف کا کیس نہیں ہے، اس میں 100 سے زائد لوگ ہیں جنہیں تاحیات روک دیا گیا تھا۔ یہ بہت اچھا ہو اگر آنریبل سپریم کورٹ اس کی پٹیشن فکس کر کے یہ بھی جو تھوڑے بہت خدشات ہیں لوگوں کے یہ بھی دور ہو جائیں گے۔ ویسے تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ بالکل لا نے اس کو کلیئر کر دیا ہے۔ اور خبر دیں گے آپ کو، سابق صدر آصف علی زرداری کی جانب سے اہم بیان سامنے آیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ عام آدمی کے مسائل کے حل کے لیے کوششیں کی۔ پیپلز پارٹی نے قیام کے آغاز سے ہی ذوالفقار بھٹو کا روٹی، کپڑا اور مکان کا نعرہ لگایا۔ پی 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 کی بنیادی اقدار اور اخلاقیات سے لازم و ملزوم ہے۔ پارٹی نے ان گنت قربانیاں دی ہیں اور اس کی بنیاد میں شہداء کا خون ہے۔ کسی جماعت نے منشور کی تکمیل کے لیے پی پی سے زیادہ قربانیاں نہیں دی ہیں۔ جی ہاں، پیپلز پارٹی نے مسلسل آگے کی جانب سفر کیا ہے اور تجربات سے سیکھا ہے۔ آصف زرداری نے یہ بھی کہا ہم ایک نئے جوش اور فرض کے ساتھ عوام کی خدمت کے لیے تیار ہیں۔ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ عام آدمی کے مسائل کے حل کے لیے کوششیں کی ہیں۔ پیپلز پارٹی نے قیام کے آغاز سے ہی ذوالفقار بھٹو کا روٹی، کپڑا اور مکان کا نعرہ لگایا۔ پیپلز پارٹی کی بنیادی اقدار اور اخلاقیات سے لازم اور ملزوم ہیں۔ پارٹی نے ان گنت قربانیاں دی ہیں اور اس کی بنیاد میں شہداء کا خون ہے۔ کسی جماعت نے منشور کی تکمیل کے لیے پیپلز پارٹی سے زیادہ قربانیاں نہیں دیں۔ پیپلز پارٹی نے مسلسل آگے کی جانب سفر کیا اور تجربات سے سیکھا ہے۔ ہم ایک نئے جوش اور فرض کے ساتھ عوام کی خدمت کے لیے تیار ہیں۔ واپس آئیں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ اسرائیل نے بمباری کر کے غزہ کی قدیم ترین مسجد کو شہید کر دیا۔ 650 سال پرانی العمری کبیر مسجد غزہ کی سب سے بڑی مسجد بھی تھی۔ اسرائیلی فوج کے حملے سے مسجد کے مینار اور محراب مکمل تباہ ہو گئے ہیں۔ اسرائیلی بمباری سے غزہ میں اب تک 200 سے زائد مسجدیں شہید ہو چکی ہیں۔ رات بھر غزہ بمباری سے گونجتا رہا۔ 24 گھنٹوں میں اسرائیل نے 300 سے زائد فلسطینی شہید کر دیے۔ خان یونس میں اسرائیلی طیاروں نے العمل اسپتال کے نزدیک بمباری کی، جس میں درجنوں شہادتیں ہوئیں۔ جنگ بندی روکنے کے بجائے مغربی ممالک کی جانب سے اسرائیل کو
मदद का सिलसिला जारी है। इसराइली वजारत दिफा का कहना है इसराइल को मुतादिद मुल्कों से फौजी साजो सामान से भरे 200 कारगो तैयार मिले हैं। इस फौजी साजो सामान में हथियार, गोला बारूद और फौजी गाड़ियां शामिल हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने फलस्तीनियों के हक में 5 करारदादें मंजूर कर ली। शामिल करेंगे कुछ दीगर अहम खबरें। बहावलपुर चिड़ियाघर वाक़े में इंतजामिया बेकसूर करार। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी कहते हैं कोई रात में सीढ़ी लगाकर अंदर घुस जाए तो सिक्योरिटी क्या कर सकती है, शेर तो फिर शेर होता है। गुजरांवाला में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा तहकीकात में इंतजामिया की गलती सामने नहीं आई। निगरान वज़ीर आला का सेफ सिटी ऑपरेशन 31 अक्टूबर से फाल करने का ऐलान। कहा चिंची रिक्शे बंद नहीं कर रहे, रजिस्ट्रेशन का कहा है वो भी बिल्कुल मुफ्त। सेफ सिटी 31 जनवरी को आपको ऑपरेशन करके देंगे 100%। कोई चिंची रिक्शा बंद नहीं हो रहा, ये बात क्लियर कर लें। हम उनको 1 महीने का रजिस्ट्रेशन का टाइम दे रहे हैं कि आपने अपने आप को रजिस्टर कराना है और रजिस्ट्रेशन की कोई फीस नहीं ले रहे। बात बड़ी सिंपल है, अगर कोई ट्रैक के अंदर चले जाएंगे उस पर तो जितनी मर्जी सिक्योरिटी कर लो कुछ नहीं कर सकते। कोई रात को ममनुआ इलाका है उसमें आके घुसेगा, सीढ़ी लगा के अंदर घुसा है, आके वो जानवरों के साथ कोई एडवेंचर करेगा। मुझे नहीं पता वो टिकटॉक के चक्कर में आया था या किसी और चक्कर में। उसके बाद शेर, तो कहने का मतलब ये है हमने जरूर अपनी साइड देखी है, फौरी तौर पर अगर कोई जिम्मेदार होता है हम उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई करें। सिंध का तीसरा बड़ा शहर सक्खर ऊंची इमारतों से घिरा हुआ है। इन इमारतों में हंगामी रास्ता है, न आग बुझाने का सामान। इंतजामिया के पास दूसरी मंजिल से आगे आग बुझाने और रेस्क्यू की सलाहियत भी नहीं। रिपोर्ट करेंगे सलीम सैतो। दरियाए सिंध के किनारे पर आबाद सिंध का तीसरा बड़ा शहर सक्खर अब कसीरुल मंजिला इमारतों का शहर बन चुका है। शहर में सिर्फ बंदर रोड, मिशन रोड, शालीमार और क्वींस रोड के इलाकों में 100 से ज्यादा कसीरुल मंजिला इमारतें मौजूद हैं, जिनमें ना तो हंगामी अखराज का रास्ता रखा गया है और ना ही वहाँ आग बुझाने के आलात मौजूद हैं। किसी भी प्लाजा के अंदर इमरजेंसी गेट नहीं है। अगर खुदा न खासा 2nd फ्लोर पे या 3rd फ्लोर पे कोई आग लग जाती है, कोई ऐसा मसला हो जाता है तो ऊपर वाले वहीं बंद हो गए कि नीचे वाले तो मरे ऊपर वाले मुफ्त में मर गए। जो भी प्लाजे बन रहे हैं सब ऐसे ही बन रहे हैं, किसी में कोई सहूलत मौजूद नहीं है। अगर किसी कसीरुल मंजिला इमारत में कोई वाक़या पेश आ जाए तो इंतजामिया के पास दूसरी मंजिल तक आग बुझाने और लोगों को रेस्क्यू करने की सहूलत भी मौजूद नहीं। मैं विजिट करती रहती हूँ डेली, तो जितनी हाई राइज बिल्डिंग्स यहाँ पर हैं, मैंने देखी है कि वहाँ पे कोई फायर एक्सटिंग्विशर्स नहीं है और इमरजेंसी एग्जिट वगैरह का भी कोई प्रॉपर बंदोबस्त नहीं है। सिंध बिल्डिंग अथॉरिटी इस चीज के लिए एक्शन ले कि बिल्डिंग्स के अंदर ये चीजें हैं या नहीं है, ताकि हम कल को किसी भी बड़े हादसे से बच सकें। इदारों की अदम तवज्जो और बिल्डर्स की जानिब से चंद लाख रुपए बचाने के बायस कसीरुल मंजिला इमारतों में रहने वाले हजारों अफराद की जिंदगियां दाव पर लगी हुई हैं। लोगों का कहना है कि सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी समेत दीगर मुतल्लिका इदारों को इन इमारतों में हंगामी हालात से निपटने के आलात और इमरजेंसी अखराज को यकीनी बनाने के लिए अमली तौर पर इक़दाम करने चाहिए। कैमरामैन असगर अली अब्बासी के साथ सलीम सहतो, ARY न्यूज़, सक्खर। कराची वालों ने महंगी सब्जी का तोड़ निकाल लिया। सस्ती सब्जी के लिए बचत बाजारों की बजाय सब्जी मंडी का रुख कर लिया है। रिपोर्ट कर रहे हैं फैजुल्ला खान। अब्दुर्रहमान का ताल्लुक गुलशन मेमार से है। सब्जी की खरीदारी के लिए वो सब्जी मंडी आने को तरजीह देते हैं, जहां अपने इलाके से कीमत में खासी कम सब्जी कई दिनों के लिए उन्हें मिल जाती है। मैं यहाँ पे आता हूँ हफ्ते की सब्जी मेरे को 3000 रुपए की पड़ती है, उसमें प्याज वगैरह हर चीज आती है। अगर मैं वो वहाँ से परचेज करूँगा तो कम से कम मेरे को 6000 रुपए की पड़ती है। ये मामला सिर्फ अब्दुर्रहमान तक महदूद नहीं है, अब खवातीन भी सब्जी मंडी आकर खरीदारी करती हैं। यहाँ पे एक चीज 40 रुपए मिल रही है तो वहाँ 80 रुपए मिल रही है, इतना ज्यादा फर्क होता है। शहरी कहते हैं कि सब्जी मंडी में फल, सब्जी सब कुछ एकदम ताज़ा मिलता है। सब्जियाँ ताज़ा मिल जाती हैं, वहाँ हमें पानी वाली मिलती हैं। 100 रुपए किलो का जो है ना फर्क भी होता है, 60-70 रुपए का तो अमूमन फर्क होता है इसमें। आम खरीदारों की बढ़ती तादाद के पेश नजर अब सब्जी फरोश शहरियों के लिए अलहदा से स्टॉल्स लगा रहे हैं। सब्जी मंडी में खरीदारी का बेहतरीन तरीका ये है कि 4 दोस्त मिलकर एक गाड़ी में आए और हफ्ते भर की सब्जी खरीद कर घरों को लौट जाएं। यूँ पेट्रोल की बचत के साथ सब्जी सस्ती भी मैसर होगी। कैमरामैन याकूब बल्ती के साथ फैजुल्ला खान, ARY न्यूज़, कराची। बलूचिस्तान के ग्रीन बेल्ट में खाद का बदतरीन बहरान। ब्लैक मार्केटिंग के सबब आम किसान के लिए खाद का हसूल मुश्किल हो गया है। जिला उस्ता मोहम्मद में 2 लाख एकड़ पर काश्त गंदम की फसल को शदीद खतरात लाहिक हैं। तफसीलात चाकर खान दिनारी की रिपोर्ट में। पाकिस्तान के वाहिद ग्रीन बेल्ट उस्ता मोहम्मद में खाद माफिया की मनमानियां उरूज पर पहुंच गयी। सरकारी रेटों से इजाफी निर्खों पर खाद फरोख्त करने वाले दुकानदारों और डीलर से कोई पूछने वाला नहीं। खाद वगैरह मिलता है वो बहुत महंगे दामों मिलता है। हमारे जो गंदम है, शाली है, वो इंतहाई
मार्केट रेट से कम उठाया जाता है। एक जानिब अजनास की मुनासिब कीमत न मिलने से किसान और जमींदार परेशान हैं, तो दूसरी जानिब खाद की ब्लैक मार्केटिंग ने इनकी मुश्किलात में मजीद इजाफा कर दिया है। ये सारे डे टू डे चेक किया जाता है, गोडाउन्स को चेक किया जाता है, हमारे जितने राइस मिल है उसमें स्टोर किया जाता है, उसको चेक किया जाता है, और जो वाकई में इसको जो खिलाफ कानून जो काम करते हैं उनको हम सजा भी देते हैं। अगर ताजिर ब्लैक मार्केटिंग की तरदीद करते हैं, मगर हकीकी सूरत हाल इसके बरक्स है। खाद हमें जो है कंपनियां नहीं दे रही है, इसलिए ओपन मार्केट से परचेज करके ओपन मार्केट में ही सेल कर रहे हैं। जिला उस्ताद मोहम्मद के जमींदारों ने मुतलका हुकाम से मुतालबा किया है कि ब्लैक मार्केटिंग करने वाले दुकानदारों और डीलर्स के खिलाफ कार्रवाई की जाए। कैमरा टीम के साथ शाकिर खान दीनारी, ARY न्यूज उस्ताद मोहम्मद। न्यूज बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज।